अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। उसने अपने जहन में जो मंसूबा सोच रखा था उस पर अमल का आगाज हो चुका था। ब्रीटा के आने से पहले उसका बेटा सुल्तान मुराद आ गया। कासिम बच्चे के साथ खेलने लग गया। 1 घंटे के बाद ब्रीटा लौटी तो वो मुस्कुरा रही थी। कासिम ने उसकी मुस्कुराहट की वजह पूछी तो उसने कहा, हमारी दावत कबूल कर ली गई और रोमेल से तो मैंने पहले ही इजाजत ले रखी है। मुकद्दस बाप हमारी दावत पर कल रात का खाना खाने हमारे यहाँ तशरीफ लाएंगे। कासिम को तवक्को नहीं थी कि देमुनान इतनी जल्दी आने पर तैयार हो जाएगा। उसका ख्याल था कि वो मसरूफियात की वजह से कई दिन बाद का वक्त देगा। अब कासिम को जो कुछ करना था जल्दी करना था। चुनाचे उसने अपने कमरे में जाकर अपने सामान में से कुछ कीमती अशरफियां एक थैली में भरकर ब्रीटा के पास ले आया और कहने लगा, ये लो बहन, मुकद्दस बाप को दावत मैंने दी है और इस दावत पर रकम भी मैं ही फराहम करूंगा। कासिम ने बहुत कोशिश की कि ब्रीटा वो पैसे रख ले, लेकिन ब्रीटा ने साफ इनकार कर दिया और कहा, तुम हमें शर्मिंदा न करो, मैं तुम्हें घर का फर्द और अपना भाई समझती हूँ, तुम ये रकम अपने पास ही रखो। कासिम ने रकम वापस ले ली और मोहतात लहजे में ब्रीटा से कहा, अब मैं तुम्हें अपनी कहानी सुनाने के लिए भी तैयार हूँ। अगर तुम मुनासिब समझो तो मैं अपने दिल का मुद्दा बयान करूँ। मेरी कहानी बेहद दिलचस्प भी है और दर्दनाक भी। कासिम ने जानबूझकर इस कदर तजस्सुस पैदा किया था। ब्रीटा का बच्चा बाहर सहन में खेल रहा था। कासिम मकान के बरामदे में ब्रीटा के साथ एक ऊंची चौकी पर बैठा था। कासिम के उस लहजे से ब्रीटा की दिलचस्पी और बढ़ गई। उसका दिल धड़कने लगा। खुदा जाने ये मॉर्गन कासिम क्या सुनाने वाला था। ब्रीटा ने सोचा और अपनी थ्योरी पर बल चढ़ाकर कासिम से कहने लगी, हाँ क्यों नहीं, तुम इतने तकल्लुफ से काम क्यों ले रहे हो? मैं पूरी तवज्जो और इन्हिमाक से तुम्हारी बात सुन रही हूँ। कासिम ने ब्रीटा को मोहब्बत भरी नजरों से देखते हुए कहा, बहन, दरअसल बात ही कुछ ऐसी है कि मुझे तुम्हारे सामने दोहराते हुए लाज आती है। कासिम ने अभी झूठी कहानी सुनाने से पहले थोड़ा सा शर्माने की अदाकारी की तो ब्रीटा खिलखिलाकर हंस दी। अरे तुम तो शर्मा रहे हो, ऐसी भी क्या बात है? लगता है मेरे भाई के दिल में कोई महजबीन डेरा जमाए बैठी है। ब्रीटा ने कासिम की तवक्को के मुताबिक बात की थी। कासिम मजीद शर्माने लगा और लजाते हुए कहा, तुम ठीक समझी हो, वाकई मुझे एक अल्बानवी लड़की मार्सी से बेहद मोहब्बत है। वो सिर्फ हसीन ही नहीं, बेहद ज़हीन और दानिशमंद भी है, लेकिन वो मुझसे बिछड़ चुकी है। अब तुम्हें ये जानकर हैरत का झटका लगेगा कि तुम्हारे इसी मुकद्दस बाप डेमुनान ने मेरी मार्सी को मुझसे जुदा कर दिया है। कासिम बात करते करते रुक गया क्योंकि ब्रीटा हैरत से उछल पड़ी थी। वो कदरे ऊंची आवाज में बोली, ओ, तो क्या तुम मुकद्दस बाप डेमुनान को जानते हो? ये तो गजब हो गया। मैं तुम्हें उनके सामने अपना भाई कह चुकी हूँ। अब वो तुमसे मिलेंगे और तुम्हें पहचान लेंगे तो मैं तुम्हारे साथ किस हैसियत से अपना तारुफ कराऊंगी। लेकिन कासिम ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, ब्रीटा बहन, घबराओ मत। तुम तो मेरी कहानी सुनने से पहले ही घबरा गई। पहले सुन तो लेती। डेमुनान मुझे जानते हैं, लेकिन ये तो नहीं जानते कि मेरी कोई बहन भी है या नहीं। जो रिश्ता तुमने बताया है उस पर कोई हर्फ नहीं आता। लेकिन अगर तुम डेमुनान को जानते थे तो तुमने मुझे दावत देने से पहले तक बेखबर क्यों रखा? यही तो मैं बताने जा रहा हूँ। शायद तुम्हें मालूम हो कि बतरीक़े आज़म सानी डेमुनान आज से 7 साल पहले अदरना, अल्बानिया और बोस्निया जैसे इलाकों में रह चुके हैं। ये उन दिनों की बात है जब ये अल्बानिया में थे और मैं भी वहीं था। वहाँ मुझे एक शाही कनीज मार्था की बेटी मार्सी से मोहब्बत हो गई थी। फादर डेमुनान ने अल्बानवी बादशाह सिकंदर बेग के लिए उस लड़की को मुझसे हासिल किया और उसकी बेचारी माँ को कत्ल करा दिया। लेकिन मार्सी सिकंदर बेग के पास भी न रही और लापता हो गई। तब से अब तक 7 साल हो गए हैं। मैं उसे ढूंढ रहा हूँ। मैं कुस्तुनतुनिया भी दर हकीकत इसीलिए आया हूँ। फादर डेमुनान मुझे अच्छी तरह जानते हैं, इसलिए मैं उनके सामने नहीं आना चाहता। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने तौर पर किसी तरह उनसे पूछगछ करो और मार्सी का पता लगाने की कोशिश करो। बेटा, तुम मेरी बहन हो और बहनें भाइयों के लिए इस तरह की कुर्बानियां तो दे ही देती हैं। ब्रीटा गौर से कासिम की बात सुन रही थी। बात खत्म हुई तो वो चहक कर बोली, लो, ये कौन सी मुश्किल बात है? तुम तो ऐसे ही मंसूबे बनाते रहते हो। मैं सीधी तरह डेमुनान से पूछ लूंगी कि मार्सी कहाँ है। अगर फादर को पता हुआ तो जरूर बता देंगे। कासिम ब्रीटा की सादगी पर मुस्कुरा दिया। डेमुनान के दिमाग से कोई बात निकलवाना आसान काम नहीं था। चुनाचे कासिम ने ब्रीटा को अपनी घड़ी हुई झूठी कहानी शुरू से लेकर आखिर तक सुना दी। उसकी कहानी में कई ऐसे भी मोड़ थे जहाँ ब्रीटा के आंसू निकल आए। कहानी का प्लॉट तो यही था जो कासिम पहले बता चुका था। अलबत्ता उसकी जुजियात और तफसील बड़ी दिलचस्प थी। ब्रीटा पूरी तवज्जो के साथ उसकी कहानी सुनती रही। कासिम ने उसे ऐसा तासुर दिया कि उसे डेमुनान के किरदार से किसी हद तक मशकूक कर दिया और वो संजीदा लहजे में कहने लगी, ठीक है, मैं तुम्हारी सारी बात समझ गई हूँ और मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तैयार हूँ। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि मैं फादर के सामने मार्सी का जिक्र किस तरह छेड़ूंगी और उनसे हकीकत कैसे उगलवाऊंगी, और तुम्हारा क्या होगा? क्या तुम दावत में शामिल नहीं होगे? इस तरह तो गड़बड़ हो जाएगी। ब्रीटा के सवालात माकूल थे। चुनाचे कासिम ने उसे जवाब दिया, बेटा बहन, तुम परेशान क्यों होती हो? मैं डेमुनान से सिर्फ इतनी देर छुपा रहना चाहता हूँ जब तक तुम मुझसे मार्सी की बाबत उगलवा नहीं लेती।
जो ही वो मार्सी के बारे में बता देंगे मैं सामने आ जाऊंगा और फिर दावत में भी शिरकत करूंगा और अपना खास तोहफा भी चर्च की नजर करूंगा। मुझे यकीन है कि उस वक्त तुम सब लोग मेरा तोहफा देखकर हैरान रह जाओगे। अब रह गई ये बात कि तुम फादर डेमोनान के साथ मार्सी का जिक्र कैसे छोड़ोगी, तो ये लो। गुफ्तगू का यही वो मकाम था जिसका इंतजार कासिम काफी देर से कर रहा था और इसी ख्याल को जहन में रखकर उसने डेमोनान की दावत का सारा मंसूबा बनाया था। अब कासिम ने अपने लिबास के अंदर हाथ डाला और जब निकाला तो उसके हाथ में एक खूबसूरत अंगूठी थी जिसके सब्जधारी पत्थर में सलीब का निशान खुदा हुआ था। ये वो अंगूठी थी जो मार्था ने अपनी बेटी मार्सी को दी थी और मार्सी ने अपनी माँ की ये निशानी आखिरी मुलाकातों में कासिम के हवाले कर दी थी। कासिम ने वो अंगूठी ब्रीटा को थमाई और पुरतजस्सुस लहजे में कहा, ब्रीटा बहन, ये अंगूठी मार्सी ने मुझे दी थी। ये उसकी माँ मार्था की अंगूठी है, इसे तुम पहन लो। कल जब तुम फादर डेमोनान के सामने जाओगी तो इस अंगूठी को देखकर वो जरूर चौंक जाएंगे और तुमसे इस अंगूठी की बाबत लाजमी तौर पर दरियाफ्त करेंगे। तुम अच्छी तरह से जहन नशीन कर लो कि तुम्हें इस अंगूठी के बारे में क्या बताना है। कासिम ने बात रोक दी तो ब्रीटा ने पुरतजस्सुस लहजे में पूछा, हाँ बताओ, मुझे इस अंगूठी से मुताल्लिक फादर डेमोनान के सामने क्या कहना है। अब कासिम ने ब्रीटा से कहना शुरू किया, तुमने फादर डेमोनान से कहना है कि तुमने ये कुस्तुनतुनिया के बाजार से खरीदी है। जब फादर को ये पता चलेगा कि तुम्हारी नजर में ये मामूली सी है और तुम इसकी कहानी से बिल्कुल बेखबर हो तो मुझे यकीन है कि वो तुमसे इसे मांग लेंगे। तुम बेशक उन्हें अंगूठी दे देना। इस तरह अव्वल तो वो खुद ही तुम्हें मार्सी के बारे में बता देंगे और अगर उन्होंने ना भी बताया तो फिर भी हमारा कोई नुकसान नहीं, क्योंकि अगर मार्सी जिंदा है और फादर डेमोनान उसके बारे में जानते हैं तो ये अंगूठी वो मार्सी तक जरूर पहुँचाएंगे। इस तरह मार्सी को खुद ब खुद पता चल जाएगा कि अंगूठी कहाँ से चलकर आई है और किस तरह उस तक पहुंची है। और अगर तुम चाहो तो अंगूठी देने से पहले फादर पर यह शर्त आयद कर सकती हो कि वो तुम्हें इस अंगूठी के बारे में बताएं। सीधी सी बात है, ना ज्यादा पेचीदा और ना मुश्किल। क्या तुम इस तरह कर सकोगी? मुझे यकीन है कि वो कुछ न कुछ जरूर बताएंगे जिसे मैं साथ के दरीचे से सुनने की कोशिश करूंगा या बाद में तुमसे पूछ लूंगा। कासिम जानता था कि डेमोनान, जो बचपन ही से मार्सी के घर आता जाता था और मार्था के साथ बहुत गहरा ताल्लुक रखता था, लाजिमन मार्था की अंगूठी को पहचान लेगा। और जब ब्रीटा अपनी लाइल्मी का इजहार करते हुए सादा से अंदाज में उसे बताएगी कि उसने ये अंगूठी बाजार से खरीदी है तो वो हैरान रह जाएगा। और अगर अभी तक मार्सी के साथ उसका ताल्लुक कायम है तो यकीनन ये अंगूठी मार्सी को दिखाने की गरज से हासिल करना चाहेगा और यही वो वक्त होगा जब ब्रीटा उससे मार्सी की हकीकत उगलवा सकेगी। अब ब्रीटा इस कजिए में गहरी दिलचस्पी ले रही थी। वो मुकम्मल लाहे अमल समझ गई और कासिम के साथ भरपूर ताउन करने के लिए तैयार हो गई। अगले रोज रात तक कासिम ने बड़ी मुश्किल से वक्त काटा। रोमेल आज अपने घर में होने वाली दावत की वजह से जल्द घर आ गया था। डेमोनान के लिए ब्रीटा ने उम्दा से उम्दा खाने बनाए और मुकद्दस बाप के इस्तकबाल में अपने घर को खूब संवारा और साफ सुथरा किया। उसने डेमोनान के बैठने का एहतमाम उस कमरे में किया जिसके साथ वाले कमरे से डेमोनान की बातें सुनी जा सकती थी। क्योंकि दरमियानी दीवार में एक चौबी दरवाजा था, उसने कासिम को उस दरवाजे के बारे में बता दिया। कासिम को इत्मीनान हुआ कि ब्रीटा उसके साथ भरपूर ताउन कर रही है। सूरज गुरूब होने से कुछ देर पहले कासिम किसी को कुछ बताए बगैर रोमेल के घर से निकल गया और किसी कदर फासले पर गली की नुक्कड़ पर लगे पाम खजूर के दरख्त के नजदीक होकर खड़ा हो गया। वो यहाँ बवक्त जरूरत पाम के मोटे तने की ओट से डेमोनान को आते हुए देख सकता था। गली की नुक्कड़ पर उसके खड़े होने का अंदाज बिल्कुल आम सा था। घर में रोमेल ने ब्रीटा से पूछा, अरे ये मॉर्गन कहाँ चला गया? अभी तो यहीं था। वो कुछ जरूरी सामान लेने के लिए गया है, अभी आ जाता है। ब्रीटा जानती थी कि कासिम किस लिए चला गया है। ब्रीटा ने खुद भी डेमोनान के आने से पहले नहा धोकर नया लिबास पहना और दाएं हाथ की उंगली में मार्सी की अंगूठी भी पहन ली। वो तैयार होकर कमरे में आई तो रोमेल ने मुस्कुराते हुए कहा, ज़हे नसीब, आज तो मुकद्दस बाप की बदौलत हमें भी तुम्हारे जलवे देखने को मिल रहे हैं। ब्रीटा खिलखिला कर हंस दी, लेकिन रोमेल ने उसकी उंगली में अंगूठी देखकर एक बार फिर पूछा, अरे ये क्या? ये इतनी खूबसूरत अंगूठी कहाँ से हासिल की तुमने? खरीदी है क्या? ब्रीटा ने फौरन अपनी अंगूठी को दूसरे हाथ से टटोलते हुए जवाब दिया, जी हाँ, मुनासिब कीमत में मिल रही थी, मैंने इसकी खूबसूरती देखकर खरीद लिया। आज ब्रीटा और रोमेल का बेटा सुल्तान मुराद भी परिस्तान का नन्हा सा शहजादा दिखाई दे रहा था। ब्रीटा ने डेमोनान के लिए बहुत से खाने बनाए थे। इनमें बकरी की रान, मुर्गाबी और मारखौर के गोश्त के अलावा उबले हुए चावल और खमीरी रोटी भी शामिल थी। सूरज गुरूब होने से कुछ देर बाद आया सूफिया की सफेद पर्दों वाली मखसूस बग्गी रोमेल के घर के सामने आकर रुकी। अभी अंधेरा नहीं छाया था। कासिम ने पाम के दरख्त के पीछे से बग्गी से उतरने वाले मेहमानों का जायजा लिया। सबसे पहले दो नौजवान राहिबाएं बग्गी से उतर आईं और उनके पीछे जिस शख्स ने बग्गी से बाहर कदम रखा उसे देखकर कासिम की तमाम हिस्सियात सिमट गईं। कासिम के रगोपे में एकदम से गुस्से और इंतकाम की शदीद लहर दौड़ गई थी। उसके सामने उसका पुराना दुश्मन अबू जाफर मौजूद था। वो चाहता तो आगे बढ़कर अबू जाफर की जान ले सकता था, लेकिन उसने सब्र से काम लिया।
ابو جعفر بطریق کے بھاری بھرکم لباس میں تھا۔ یہ آیا صوفیہ کا مخصوص لباس تھا۔ ابو جعفر کے ساتھ آنے والی نوجوان راہبائیں بھی اپنے مخصوص سفید لباس میں تھیں۔ انہوں نے اپنے سروں پر سرخ رنگ کے سکارف باندھ رکھے تھے اور ان کی چال ڈھال سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ ابو جعفر کے ساتھ کام کرنے والی اس کی خاص الخاص راہبائیں ہیں۔ یہ لوگ اندر چلے گئے۔ چرچ کی مخصوص بگی رومیل کے مکان کے سامنے کھڑی تھی۔ بگی کے کوچوان نے چند قدم آگے بڑھ کر ایک کھلی جگہ اس بگی کو کھڑا کر دیا اور اپنی نشست کے پیچھے سے سبز چارہ نکال کر گھوڑوں کے آگے ڈال دیا۔ بگی میں 2 صحت مند گھوڑے جتے ہوئے تھے۔ وہ لوگ اندر چلے گئے اور انہیں گئے ہوئے جب خاصی دیر گزر گئی تو قاسم اس احتیاط کے ساتھ پام کے پیچھے سے نکلا کہ بگی کا کوچوان اسے دیکھے تو ایک عام راہگیر سمجھے۔ قاسم بے پرواہی کے ساتھ چلتا ہوا رومیل کے دروازے کے سامنے آیا اور پھر تیزی سے ڈیوڑی میں داخل ہو گیا۔ ڈیوڑی کی مشعل ابھی تک روشن نہیں کی گئی تھی۔ قاسم ایک کونے میں سمٹ کر اندر کا جائزہ لینے لگا۔ تمام لوگ نشست کے کمرے میں تھے۔ قاسم بڑے آرام سے چلتا ہوا ساتھ کے کمرے میں آ کر دروازے کے نزدیک چھپ گیا۔ یہاں بھی مشعل روشن نہیں تھی، البتہ مہمانوں کا کمرہ 3-4 مشعلوں کی وجہ سے روشن کر دیا گیا تھا۔ یہاں سے مہمانوں کی آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔ قاسم دروازے کی ایک جھری سے انہیں دیکھ بھی سکتا تھا۔ نشست کے کمرے میں ڈیمونان، اس کی راہبائیں، رومیل اور بریٹا موجود تھے۔ سالٹن کے ہاتھ میں پھولوں کا ایک چھوٹا سا گلدستہ تھا جسے تھوڑی دیر بعد اس نے مقدس باپ کی خدمت میں پیش کر کے بہت سا پیار لے لیا۔ قاسم کو یہ دیکھ کر تسلی ہوئی کہ بریٹا بالکل پریشان نہیں تھی، خصوصاً اس وقت جب ڈیمونان نے پوچھا، ارے بھائی، ہماری بچی بریٹا کے وہ دولت مند اور رئیس بھائی کہاں ہیں جو مقدس جنگ کے لیے ہمارے چرچ کو تحفہ نظر کرنا چاہتے تھے اور جن کے لیے ہم نے آپ کی دعوت قبول کی؟ رومیل نے جلدی سے جواب دیا، مقدس باپ، مورگن بریٹا کا چھوٹا بھائی ہے۔ ہم سمجھ رہے تھے کہ آپ کو آتے آتے کافی دیر ہو جائے گی، اسی لیے وہ تھوڑا سا سامان خریدنے کی غرض سے بازار کی جانب نکل گیا، لیکن آپ تو جلد آ گئے، اس لیے اب ہم مورگن کی عدم موجودگی پر شرمندہ ہو رہے ہیں۔ نہیں بچوں، تمہیں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں، کوئی بات نہیں، ہم ان کا انتظار کر لیتے ہیں۔ ڈیمونان جس وقت یہ بات کر رہا تھا، بریٹا جان بوجھ کر اپنی انگلی میں مارسی کی انگوٹھی گھمانا شروع ہو گئی۔ وہ بظاہر یہ سب کچھ غیر ارادی طور پر کر رہی ہے۔ ڈیمونان کی نظر فوراً مارسی کی انگوٹھی پر جا پڑی، لیکن پہلے پہل اسے کچھ محسوس نہ ہوا۔ بریٹا ڈیمونان کے سامنے احترام سے بیٹھی تھی اور ایک غیر ارادی حرکت کے طور پر اپنی انگلی میں انگوٹھی کو مسلسل گھما رہی تھی۔ قاسم نے دل ہی دل میں بریٹا کو داد دی اور کچھ دیر بعد وہی ہوا۔ انگوٹھی کو بار بار دیکھنے کی وجہ سے ڈیمونان کے ذہن میں یادوں کے کیڑے رینگنے لگے۔ پھر ایک دم اس کے دماغ میں جھماکا سا ہوا اور اسے مارتھا کی انگوٹھی یاد آ گئی۔ ارے، یہ تو وہی انگوٹھی ہے جو البانوی کنیز مارتھا ہر وقت پہنے رکھتی تھی۔ اسے جیسے ہی عہد رفتہ کی یہ بات یاد آئی، اس کے دماغ میں چکی چلنے لگی اور اسے حیرت کے جھٹکے لگنے شروع ہو گئے۔ اس نے سوچا، مارتھا کی انگوٹھی بریٹا کے ہاتھ کیسے لگ گئی؟ اس کا شاطر اور شیطان دماغ ایک دم چوکنا ہو گیا۔ وہ بریٹا کی اس پرخصوص دعوت کو دوہری نظر سے دیکھنے لگا اور اس سے رہا نہ گیا۔ اس نے بالآخر بریٹا سے پوچھ ہی لیا، عزیز بیٹی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم اپنے ہاتھ کی انگوٹھی کے ساتھ مسلسل کھیل رہی ہو، ہمیں لگتا ہے تمہیں یہ انگوٹھی بہت عزیز ہے۔ ڈیمونان کے پوچھنے کا انداز اس کی عیار ذہنیت کا غماز تھا۔ بریٹا اپنی کوشش میں کامیاب رہی تھی۔ ڈیمونان مارسی کی انگوٹھی کو پہچان چکا تھا۔ بریٹا نے ڈیمونان کی بات کا اب بالکل عام اور معمولی انداز میں جواب دیا، مقدس باپ، مجھے یہ انگوٹھی خریدے ابھی چند ہی دن گزرے ہیں۔ میری انگلی ذرا سی تنگ ہے، اس لیے کسی وقت بے دہانی میں اسے صحیح کرنے لگ جاتی ہوں۔ میں اس حرکت پر معذرت خواہ ہوں۔ اب بریٹا نے انگوٹھی کو گھمانا چھوڑ دیا اور ڈیمونان کے ساتھ آئی ہوئی راہباؤں کی طرف متوجہ ہو گئی، لیکن ڈیمونان کا ذہن پوری شدت سے مارسی کی انگوٹھی میں الجھا ہوا تھا۔ بریٹا نے خریدنے کی بات کی تو ابو جعفر کے تمام غیر ضروری شکوک دور ہو گئے، لیکن وہ اب سوچ رہا تھا کہ یہ انگوٹھی قسطنطنیہ کیسے پہنچ گئی اور بریٹا کے ہاتھ کیسے لگ گئی۔ اسے سب کچھ بھول گیا اور صرف 7 سال پہلے کے واقعات یاد رہ گئے۔ بریٹا نوجوان راہباؤں کے ساتھ بات کر رہی تھی کہ ڈیمونان نے بریٹا سے پھر سوال کیا، بیٹی، ہم اگر تم سے کچھ مانگیں تو کیا ہمیں عنایت کر دو گی؟ رومیل ڈیمونان کی بات سے بری طرح چونکا اور بریٹا کی انگوٹھی کو غور سے دیکھنے لگا۔ اس نے بڑے سلیقے سے ڈیمونان کی بات کا جواب دیا، کیوں نہیں، مقدس جنگ کے لیے تو میں اپنی جان بھی دے سکتی ہوں، آپ حکم کیجئے۔ ہمیں مقدس جنگ کے لیے نہیں، اپنے لیے کچھ درکار ہے۔ رومیل کو اب پہلے سے بھی زیادہ حیرت ہوئی۔ وہ سوچنے لگا کہ آسمانی باپ کو تو دنیا میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر یہ بشپ کون سی چیز مانگ رہا ہے؟ اسی اثنا میں بریٹا نے بھی وہی بات کی، مقدس باپ، جو ہم انسانوں کے لیے آسمانی باپ ہوتا ہے، اپنے دنیاوی بچوں سے کیا طلب کر رہا ہے، یہ جاننے کے لیے میں بےتاب ہوں۔ ڈیمونان ایک مرتبہ تو سٹپٹا گیا، بریٹا نے بات ہی ایسی کی تھی۔ یہ تو سچ تھا کہ ایک راہب جسے دنیاوی علائق سے کچھ غرض نہ تھی، وہ بریٹا سے کیا چاہتا تھا؟ وہ بریٹا سے انگوٹھی مانگتے ہوئے ہچکچا رہا تھا۔
یہ نسوانی انگلی کے لیے بنائی گئی ایک چھوٹے قطر کی انگوٹھی تھی۔ سوچنے کی بات تھی کہ ایک مرد راہب کو اس کے ساتھ کیا دلچسپی ہو سکتی ہے۔ حالانکہ مرد راہب تو ایک طرف چرچ کی راہبائیں بھی زیورات نہیں پہنتی تھی، اور اس کے پاس مارسی کی انگوٹھی مانگنے کا یہ جواز بھی نہیں تھا کہ وہ دفاعی خزانے کے لیے چندہ مانگ رہا ہے، کیونکہ ایک تو وہ خود کہہ چکا تھا کہ اسے بریٹا سے کوئی چیز اپنے لیے نہیں چاہیے، اور دوسرے یہ انگوٹھی اتنی قیمتی نہیں تھی کہ دفاعی چندے کے لیے مانگی جاتی۔ وہ سوچ کر کہنے لگا کہ انگوٹھی کی بات کس طرح کرے، اور کچھ دیر بعد اس نے ایک لمبی سانس لے کر مسکراتے ہوئے کہا، دراصل آپ کی یہ انگوٹھی میرے لیے دلچسپی کا باعث ہے۔ پہلے آپ یہ بتائیے کہ آپ نے یہ کہاں سے خریدی؟ رومیل مسلسل حیرت کا شکار ہو رہا تھا۔ اس نے بریٹا کی جانب استفہامی نظروں سے دیکھا تو بریٹا گھبرا گئی۔ وہ کیا بتاتی کہ اس نے یہ انگوٹھی کہاں سے خریدی ہے، لیکن اس نے اپنی پریشانی ظاہر نہ ہونے دی اور فوراً کہا، یہ انگوٹھی میں نے گزشتہ کرسمس پر غیر ملکی سوداگروں کی ایک دکان سے خریدی تھی۔ اس میں کیا راز ہے مقدس باپ؟ اس میں خاص بات یہ ہے کہ یہ انگوٹھی خداوند یسوع مسیح کی ایک سچی خادمہ کی تھی، جو یسوع مسیح کے دین پر قربان ہو گئی، یعنی شہید ہو گئی۔ اس کا نام مارتھا تھا، اس کی ایک بیٹی بھی تھی۔ ڈیمونان اتنا کہہ کر یکدم خاموش ہو گیا اور قاسم کی سانس سینے میں اٹکنے لگی۔ قاسم چاہتا تھا کہ ڈیمونان جلدی کے ساتھ مارسی کے بارے میں سب کچھ بتا دے۔ وہ بے صبری سے پہلو بدلنے لگا۔ ادھر بریٹا بھی بے چین تھی، کیونکہ ڈیمونان مارسی کے بارے میں بتاتے بتاتے رک گیا تھا۔ بالآخر بریٹا کو خود ہی بولنا پڑا اور اس نے کہا، مقدس باپ، مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ انگوٹھی اتنی عظیم ہو سکتی ہے۔ مقدس باپ، میں یہ انگوٹھی آپ کی نظر کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ دین مسیح پر قربان ہونے والی مارتھا کے بارے میں بتاتے بتاتے رک کیوں گئے ہیں؟ میں بھی یسوع کی داسی ہوں۔ آپ مجھے اس عظیم خاتون مارتھا اور اس کی بیٹی کی بابت ضرور بتائیے۔ ڈیمونان بریٹا کی بات سنتے ہوئے گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مکارانہ چمک اودائی تھی۔ نہ جانے وہ کیا سوچنے لگا تھا، لیکن پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد ڈیمونان نے ایک طویل سانس لی اور کہنے لگا، اس کی بیٹی مارسی اپنی ماں کی طرح دین عیسوی کی سچی خادمہ ہے اور آیا صوفیہ کی مقدس راہبہ ہے۔ میں اسی راہبہ کو تحفہ دینے کے لیے آپ سے انگوٹھی لینا چاہتا ہوں۔ ڈیمونان نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کی بات سن کر بریٹا کے ساتھ رومیل بھی چونک اٹھا۔ بریٹا نے حیرت بھرے لہجے میں دریافت کیا، کیا آیا صوفیہ کی مقدس راہبہ؟ کیا نام ہے ان کا؟ مقدس باپ، میں اس عظیم ماں کی عظیم بیٹی کی زیارت کرنا چاہتی ہوں۔ ان کا نام سسٹر میری ہے۔ گزشتہ 7 سال سے مارسی آیا صوفیہ میں راہبہ کے فرائض سر انجام دے رہی ہے۔ یہاں اسے مارسی کے نام سے کوئی نہیں جانتا۔ یہاں سب اسے سسٹر کہہ کر پکارتے ہیں۔ صرف چند پرانے لوگوں کو اس کا اصل نام معلوم ہے۔ چرچ کی دوسری راہبائیں اسے سسٹر میری کہہ کر پکارتی ہیں۔ یہ اس کا مذہبی نام ہے۔ ڈیمونان کی بات ختم ہوتے ہی بریٹا نے جذبات سے لبریز لہجے میں کہا، بیچاری سسٹر میری، میں یہ انگوٹھی ضرور ان کی خدمت کے لیے پیش کروں گی۔ اب ڈیمونان کے ساتھ آئی ہوئی راہباؤں کے چہرے پر بھی حیرت و استعجاب کا نقش تھا۔ بریٹا نے اس گفتگو کے دوران اپنی انگلی سے مارسی کی انگوٹھی اتار لی تھی اور اب وہ اس کے ہاتھ میں تھی۔ بریٹا نے اٹھ کر انتہائی احترام کے ساتھ مارسی کی انگوٹھی ڈیمونان کی خدمت میں پیش کر دی۔ ڈیمونان نے کسی قدر پرجوش انداز میں مارتھا کی اس یادگار انگوٹھی کو تھام لیا۔ کچھ دیر کے لیے کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر ڈیمونان بولا اور اس نے دھیرے دھیرے مارتھا اور مارسی کی کہانی بریٹا کو کسی قدر تفصیل کے ساتھ سنانی شروع کر دی۔ یہی وہ نازک وقت تھا جب قاسم ساتھ والے کمرے میں موجود نہیں تھا۔ وہ تو مارسی کا سسٹر میری کی حیثیت سے ذکر سنتے ہی وہاں سے اٹھ گیا تھا۔ اس کے کانوں میں جو ہی مارسی کے زندہ سلامت قسطنطنیہ میں داخل ہونے کی خبر پہنچی، اس کے بدن پر جوش کی وجہ سے ہلکی سی کپکپی طاری ہو گئی۔ محبوب سے بچھڑنے کا دکھ آج ایک دم سے جوان ہو گیا تھا۔ وہ مارسی سے والہانہ محبت کرتا تھا۔ اس کے تو تصور میں بھی نہیں تھا کہ مارسی قسطنطنیہ میں ہوگی۔ وہ تو یہ سمجھ رہا تھا کہ آج سے 7 سال پہلے جب مارسی البانیہ میں لے جائی گئی تو وہیں کہیں گم ہو گئی ہوگی۔ یہ سن کر کہ مارسی قسطنطنیہ کے چرچ آیا صوفیہ میں ہے، قاسم کے بدن کا ایک ایک بال کھڑا ہو گیا۔ وہ اپنی مارسی سے مل سکے گا، وہ اپنی مارسی کو دیکھ سکے گا، مارسی اس سے مل کر کیسا محسوس کرے گی؟ ان دردناک سوالات کی لذت نے اسے سرشار کر دیا۔ اب اسے ساتھ والے کمرے میں چھپنے کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ تیزی سے اٹھا اور انتہائی احتیاط کے ساتھ نہ صرف کمرے سے بلکہ مکان سے نکلتا چلا گیا۔ اب اسے اپنا اگلا قدم اٹھانا تھا اور اس کا اگلا قدم ابھی تھوڑی دیر میں ظاہر ہونے والا تھا۔ ادھر کمرے میں وہ نازک لمحہ آ چکا تھا جس نے بریٹا کے سامنے قاسم کی ساری قلی کھول کے رکھ دی تھی۔ قاسم تو جا چکا تھا، لیکن اب مارسی کی اصل کہانی سن کر بریٹا کے قدموں تلے سے زمین سرکتی جا رہی تھی۔ قاسم نے اتنی لمبی چوڑی منصوبہ بندی کے دوران یہ سامنے کی بات نظر انداز کر دی کہ ڈیمونان جب بریٹا کو مارسی کی اصل کہانی سنائے گا تو قاسم کا پول خود بخود کھل جائے گا، اور اب تو بریٹا کہانی سن چکی تھی۔ اتنے بڑے راز کا انکشاف ہونے پر اس کا بدن لرزنے لگا اور اس کا سر چکرانے لگا۔ وہ ڈیمونان کی زبانی سن چکی تھی کہ مارسی کس طرح قاسم بن حشام نامی ایک مسلمان نوجوان کے دام فریب میں جکڑی گئی تھی۔ ڈیمونان نے یہ بھی بتایا تھا کہ پہلے تو وہ مارسی کو اغوا کر کے لایا تھا، البتہ اس نے بہت سی باتیں چھپا بھی لی تھی۔
مثلاً اس نے یہ بھی نہیں بتایا تھا کہ ادرنا میں اس وقت تک وہ ابو جعفر بن کر رہ رہا تھا، اور نہ ہی اس نے یہ بتایا کہ مارتھا کو تو اس نے خود قتل کر کے راستے سے ہٹا دیا تھا۔ ریمونان نے اپنے آپ کو ادرنا میں ایک پادری کے طور پر ہی ظاہر کیا اور اسے بتایا کہ وہ اس وقت ادرنا میں موجود زمیوں یعنی باجگزار عیسائیوں کا پادری تھا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔